सैयदना हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हा 22 रजब यौम विसाल। सैयदना हज़रत अमीर मुआविया वो खुशनसीब इंसान हैं जिनको जलीलुल क़द्र सहाबी होने के साथ साथ कातिब वही और पहले इस्लामी बहरी बेड़े के मौजिद होने का एज़ाज़ हासिल है, और आप रज़ी अल्लाहु अन्हा के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से कई मरतबा दुआएं और बशारतें निकलीं। आपकी बहन हज़रत सैयदा उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाहु अन्हा को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा और उम्मुल मुमिनीन होने का शर्फ भी हासिल है। आप रज़ी अल्लाहु अन्हा ने 19 साल तक 64 लाख मुरब्बा मील यानी आधी दुनिया पर हुकूमत की। तारीख़ इस्लाम के रोशन औराक आप रज़ी अल्लाहु अन्हा के किरदार व कारनामों और फ़ज़ाइल व मनाक़िब से भरे पड़े हैं। सैयदना हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हा के बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हा को इस हालत में उठाएंगे कि उन पर नूरे ईमान की चादर होगी। कंज़ुल उमाल। एक मौके पर हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हा के बारे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि ए अल्लाह, मुआविया को हिदायत देने वाला, हिदायत पर कायम रहने वाला और लोगों के लिए ज़रिया हिदायत बना। जामे तिर्मिज़ी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और मौके पर इरशाद फरमाया कि मुआविया बिन अबी सुफ़ियान रज़ी अल्लाहु अन्हा मेरी उम्मत में सबसे ज़्यादा बुर्दबार और सखी हैं। तत्हीरुल जनान। सैयदना हज़रत अमीर मुआविया सरोक़द, लहीम व शहीम, रंग गोरा, चेहरा किताबी, आँखें मोटी, घनी दाढ़ी, वज़ा व क़ता, चाल ढहाल में बज़ाहिर शान व शौकत और तमक्कुन मगर मिजाज और तबीयत में ज़ुहद व तवाज़ो, फ़रूतनी, हिल्म व बुर्दबारी और चेहरे से ज़हानत व फ़तानत मुतरश्शिह थी। सैयदना हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हा ने जब अपने इस्लाम कबूल करने का ऐलान किया तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मुबारकबाद दी और मरहबा फरमाया। अल-बिदाया व निहाया 117/8। फ़तेह मक्का के बाद आप रज़ी अल्लाहु अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही रहे और तमाम ग़ज़वात में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत व मइयत में भरपूर हिस्सा लिया। कुरान मजीद की हिफाजत में एक अहम सबब किताबत वही है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जलीलुल क़द्र सहाबा कराम रज़ी अल्लाहु अन्हुम पर मुश्तमिल एक जमात मुक़र्रर कर रखी थी जो कि कातिबीन वही थे। इनमें सैयदना हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु का छठा नंबर था। हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी लिखते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी को कातिब वही बनाते थे जो ज़ी अदालत और अमानतदार होता था। इज़ालतुल खुलफ़ा अज़ शाह वलीउल्लाह। किताबत वही के साथ साथ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ुतूत तहरीर करने की भी सादत उन्हें हासिल हुई। सैयदना हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर रहते, यहाँ तक कि सफ़र व हज़र में भी खिदमत का मौका तलाश करते। चुनांचे एक बार हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं तशरीफ़ ले चले तो सैयदना हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु खिदमत के लिए पीछे पीछे साथ हो गए। रास्ता में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वज़ू की हाजत हुई। पीछे मुड़े तो देखा सैयदना अमीर मुआविया पानी का बर्तन लिए खड़े हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े मुतासिर हुए। चुनांचे वज़ू के लिए बैठे तो फरमाने लगे, मुआविया, तुम हुक्मरान बनो तो नेक लोगों के साथ नेकी करना और बुरे लोगों से दरगुजर करना। हज़रत मुआविया फरमाया करते थे कि इसी वक्त मुझे उम्मीद हो गई थी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशीन गोई सादिक़ आएगी और मैं कभी न कभी ज़रूर खलीफा होकर रहूँगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद खलीफा अव्वल सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु के दौरे खिलाफत में आप रज़ी अल्लाहु अन्हु ने मानिईन ज़कात, मुनकिरीन ख़त्म नबूवत, झूठे मुद्दईयान नबूवत और मुर्तदीन के फ़ितनों के ख़िलाफ़ भरपूर हिस्सा लिया और कई कारनामे सरअंजाम दिए। अरब नक्काद रिज़वी लिखते हैं कि हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु किसी का खून बहाना पसंद नहीं करते थे, मगर फिर भी आप रज़ी अल्लाहु अन्हु इस्लामी हिदायत के मुताबिक मुर्तदीन के क़त्ल व क़िताल में किसी से पीछे न थे। एक रिवायत के मुताबिक मुसैलमा कज़्ज़ाब हज़रत मुआविया के वार से जहन्नुम रसीद हुआ। खलीफा दोम सैयदना हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु के दौरे खिलाफत में जो फतूहात हुईं उसमें हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु का नुमाया हिस्सा और किरदार है। जंग यरमूक में आप रज़ी अल्लाहु अन्हु बड़ी बहादरी और दिलेरी के साथ लड़े। खलीफा सोम सैयदना हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाहु अन्हु के दौरे खिलाफत में सैयदना हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाहु अन्हु जिहाद व फतूहात में मसरूफ़ रहे और आप रज़ी अल्लाहु अन्हु ने रूमियों को शिकस्त फ़ाश देते हुए तराबलुस, अश्शाम, अमूरिया, शमशाद, मलतिया, अंताकिया, तरतूस, अरवाड़, रोड्स और सिकलिया को हुदूद नसरानियत से निकालकर इस्लामी सल्तनत में दाखिल कर दिए।
حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی طرف سے بحری بیڑے کو تیار کرنے کی اجازت ملنے کے بعد حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے بڑے جوش و خروش کے ساتھ بحری بیڑے کی تیاری شروع کر دی اور اپنی اس بحری مہم کا اعلان کر دیا، جس کے جواب میں جذبہ جہاد سے سرشار مجاہدین اسلام شام کا رخ کرنے لگے۔ 28 ہجری میں آپ پوری شان و شوکت، تیاری اور طاقت اور اسلامی تاریخ کے پہلے بحری بیڑے کے ساتھ بحر روم میں اترے، لیکن وہاں کے باشندوں نے مسلمانوں کے ساتھ صلح کر لی۔ بعد میں مسلمانوں کو تنگ کرنے اور بدہدی کرنے پر سیدنا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ پوری بحری طاقت اور عظیم الشان بحری بیڑے کے ساتھ، جس میں تقریباً 500 کے قریب بحری جہاز شامل تھے، قبرص یعنی سائپرس کی طرف روانہ ہوئے اور بڑی بہادری سے لڑتے ہوئے قبرص یعنی سائپرس کو فتح کر لیا۔ اس لشکر کے امیر و قائد خود سیدنا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ تھے۔ آپ کی قیادت میں اس پہلی بحری لڑائی اور فتح قبرص کے لیے بڑے بڑے جلیل القدر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم، جن میں حضرت ابو ایوب انصاری، حضرت ابو ذر غفاری، حضرت ابو درداء، حضرت عبادہ بن صامت اور حضرت شداد بن اوس سمیت دیگر صحابہ کرام شریک ہوئے۔ سیدنا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی 163 یعنی 163 احادیث مروی ہیں۔ سیدنا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے آئینہ اخلاق میں اخلاص، علم و فضل، فقہ و اجتہاد، تقریر و خطابت، غریب پروری، خدمت خلق، مہمان نوازی، حسن سلوک، فیاضی و سخاوت، اصابت رائے، عفو و درگزر، اطاعت الہی، اطاعت رسول، اتباع سنت، جوش قبول حق، تحمل و بردباری، تقوی و خوف الہی کا عکس نمایاں نظر آتا ہے۔ سیدنا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے اپنی وفات سے قبل گھر والوں کو دیگر وصیتوں کے ساتھ یہ وصیت بھی فرمائی کہ ایک مرتبہ میں سفر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا، جب آپ نے دیکھا کہ میرا کرتا کاندھے سے پھٹا ہوا تھا۔ آپ نے مجھے اپنا کرتا مبارک عنایت فرمایا، وہ میں نے ایک مرتبہ سے زیادہ نہیں پہنا، وہ میرے پاس محفوظ ہے۔ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بال اور ناخن ترشوائے، میں نے تھوڑے سے بال اور تراشے ہوئے ناخن لے لیے تھے، وہ بھی میرے پاس محفوظ ہیں۔ دیکھو، جب میں مر جاؤں تو غسل دینے کے بعد یہ ناخن اور بال میری آنکھوں کے حلقوں، نتنوں اور سجدے کے مقامات پر رکھ دینا، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عنایت کردہ کرتا مبارک میرے سینے پر رکھنا اور اس پر کفن پہنانا۔ مجھے امید ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ان چیزوں کی برکت سے اللہ تعالیٰ میری مغفرت فرما دیں گے۔ ان وصیتوں کے بعد 22 رجب المعجب 60 ہجری میں کاتب وحی، جلیل القدر صحابی رسول، فاتح شام و قبرص اور 19 سال تک 64 لاکھ مربع میل پر حکمرانی کرنے والے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ 78 سال کی عمر میں وفات پا گئے۔ حضرت ضحاک بن قیس رضی اللہ عنہ نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی اور دمشق کے باب الصغیر میں دفن کیے گئے، رضی اللہ تعالی عنہ۔ سیف اللہ کا خطاب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو ملا، جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں دیا گیا تھا۔ یہ لقب دراصل اللہ کی تلوار کے مترادف ہے اور آپ کی عظیم جنگی مہارت اور بہادری کے اعتراف میں دیا گیا تھا، خاص طور پر جنگ موتا یا موتا کے موقع پر جب آپ نے لشکر کی قیادت سنبھالی اور لشکر کو بچا لیا، تب آپ کو یہ لقب دیا گیا۔ جنگ موتا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لقب دیا تھا۔ یہ خطاب جنگ موتا سال 8 ہجری کے بعد یا اس کے دوران دیا گیا۔ حدیث کا حوالہ: یہ واقعہ مختلف احادیث کی کتب میں موجود ہے، جن میں سے ایک میں یہ الفاظ ملتے ہیں کہ پھر جھنڈا اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار نے اٹھایا یہاں تک کہ اللہ نے انہیں فتح دی۔ مسند احمد، مسند الانصار رضی اللہ عنہم، حدیث 22566۔ اسلام فار آل یوٹیوب چینل، ریسرچ بائے ندیم احمد خان۔ مشاجرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بارے میں اہل سنہ والجماعہ کا اجماعی عقیدہ یہ ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے ساتھ حسن ظن رکھا جائے، ان پر کسی قسم کا طعن نہ کیا جائے، کیونکہ صحابہ کرام کے جن دو فریقوں میں اختلافات ہوئے اس کی بنیاد اجتہاد تھا۔ ترجمہ: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب میرے اصحاب کا یعنی ان کے باہمی اختلافات وغیرہ کا ذکر چھڑے تو باز آ جاؤ، اور جب ستاروں کا ذکر چھڑے تو باز آ جاؤ، اور جب تقدیر کا ذکر چھڑے تو رک جاؤ، یعنی اس میں زیادہ غور و خوض اور بحث و مباحثہ نہ کرو۔ المعجم الکبیر للطبرانی،